औज़ बिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बे ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक दे। ओए गोली क्यों चलाई हूं? अस्सलाम वालेकुम जिनजान पाकिस्तान जी। जिनजान पाकिस्तान जी, ये जो निजाम चल पड़ा है ये किसी मौत से कम नहीं। एक के पास तो है, वो तो खा लेगा, अपने बच्चों को भी खिला लेगा। अब जिसके पास नहीं है वो क्या करेगा? एक लम्हे के लिए सोचे, वो क्या करेगा जिसके पास खाने को कुछ नहीं। जिनजान पाकिस्तान जी, जैसी महंगाई है आप समझते हैं ना कि 1000 रुपए में भी आप अच्छी घर के लिए 3 टाइम का खाना नहीं खा सकते। तनख्वाह आपकी 35,000 रुपया है, 10,000 रुपया आप किराया दे देते हैं, 6-7 हजार रुपया, 5,000 रुपया, 4,000 रुपये का बिल आ जाता है, सुई गैस का बिल अलग है। आप कहां से सरवाइव करेंगे? बच्चों की तालीम अलग है। तो ये जिनजान पाकिस्तान जी, आपको अपने आप को सोचना पड़ेगा। चले आप ना करें, कुछ भी ना करें, सोचे तो जरूर। ये बात आप पर लाजिम है कि आप सोचें। अगर आप सोचेंगे इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपकी मदद फरमाए। क्योंकि जब बंदा किसी अपनी तंगी के बारे में सोचता है ना, तो जाहिर है दिल से दुआ निकलती है कि या अल्लाह रहम कर दे। अब मैं तंग हूं, मेरे बच्चों के लिए खाने को कुछ नहीं है, मेरे पास भी कुछ नहीं है, तो मैं क्या करूंगा? दुआ तो करूंगा ना। तो आप अल्लाह ताला के आगे झुके, दुआ करें। जिनजान पाकिस्तान जी, अगर आप इन लीडरों पर रहेंगे ये आपको मार देंगे। इनका तौर तरीके का आपको पता चल ही गया है, मुझे कहने की जरूरत नहीं। क्यों कि ये सारे गद्दार हैं, सब बिके हुए। आर्मी ने किसी को नहीं छोड़ा, उन्होंने इनको डराया। डराना क्या होता है? पुलिस वाले जब किसी को डराते हैं ना, तो कोई चोर उन्होंने पकड़ा हो ना, तो अब एक आदमी है, उसे नया पकड़ा है, उसे डराना है। वो चोर को बाहर निकालते हैं, उसको इस तरह का मारते हैं कि वो देख के डर जाता है, तो ये मेरी बारी भी आएगी। फिर वो सच उगलता है। तो जिनजान पाकिस्तान जी, मेरी बातें शायद आपको बुरी लगे। आप बेगैरत हो चुके हैं, आप बेशरम हो चुके हैं, बेगैरत हो चुके हैं, बेशरम नहीं। शर्म अभी बाकी है। जिसमें गैरत होती है ना, वो अपना हक नहीं छोड़ता। ये बात याद रखे, अपना हक छोड़ना कुफर है। अगर आप कुफर करना चाहते हैं तो करते रहें, ये आपका हक है। 200 रुपया, 225 रुपया, ये 205 रुपये, 10 रुपये ये ले रहे हैं लीटर पर, आपसे टैक्सेस वसूल कर रहे हैं। किस मद में? क्या दे रहे हैं आपको? बताएं ना, कुछ ले रहे हैं इनसे? ये जो कर्ज लेते हैं, कभी आपको किसी ने आकर कहा कि हमने ये $2 बिलियन कर्ज लिया है तो ये आपका हिस्सा बनता है, ये रख ले? बताएं कोई ऐसा जिनजान पाकिस्तान जी लम्हा कि इन्होंने आपको कुछ दिया हो? टैक्स की मद में आपसे ले रहे हैं, वैसे आपसे वसूल कर रहे हैं हर चीज में। कभी गंदम से दिहाड़ी लगाते हैं, कभी, मेरे कहने का मतलब है, चीनी में दिहाड़ियां लगाते हैं, कभी इंपोर्ट करते हैं, कभी एक्सपोर्ट करते हैं। एक्सपोर्ट करने में भी दिहाड़ी, इंपोर्ट करने में भी दिहाड़ी। तो ये तो आपसे दिहाड़ियां लगाते हैं जिनजान पाकिस्तान जी। आपको शायद इल्म नहीं इस बात का, अगर है, क्योंकि शऊर को बेदार कर चुका है इमरान खान। इमरान खान ने लोगों के शऊर को बेदार कर दिया, आप सबको पता है। आप रेडी वाले को ये पता है ना कि 2,000 रुपया जुर्माना मुझे ये करेगा। उसकी रेडी उठाते हैं, फ्रूट फेंकते हैं सीधा रेडी ट्रक में। ये जिनजान पाकिस्तान जी, आप गरीबों के साथ हो रहा है। आप तो चले कोई बात नहीं है, अगर आप अफोर्ड करते हैं तो आप 50 रुपए की भी रोटी होगी तो आप लेके खरीद के खाएंगे, क्योंकि आप अफोर्ड कर रहे हैं। आपने अपना नहीं देखना कि मैं खा रहा हूं यार, मुझे क्या। आपने उसकी तरफ देखना जो नहीं खा रहा।
جس کے بچے بھوکے ہیں. آپ نے اپنے لیے نہیں نکلنا، اس کے لیے نکلنا ہے. مہنگائی مارچ میں میری بات سمجھ رہے ہیں نا آپ تو کھا رہے ہیں. اگر میں پاکستان میں ہوتا تو میرے لیے کوئی بات نہیں تھی، 40 روپے کی بھی روٹی ہو جائے، 50 کی بھی ہو جائے، کوئی نہیں. کیونکہ اللہ نے مجھے صاحب حیثیت بنایا ہوا. اللہ نے مجھے اتنا دیا ہوا کہ میں اپنے بچوں کو 50 روپے کی بھی روٹی لے کے کھلا سکتا ہوں. اب یار جس کے پاس نہیں ہے وہ کہاں سے کھلائے گا؟ تو لہٰذا آپ کو جدوجہد کرنی پڑے گی. اسے کہتے ہیں جہاد عربی میں، جدوجہد کو. تو یہ جہاد کرنا پڑے گا آپ کو. اگر آپ نہیں کریں گے تو میں قسم کھا کر کہنے کے لیے تیار ہوں، خدا کی قسم آنے والا وقت بہت زیادہ آپ پر اتنا سخت وقت آنے والا ہے کہ آپ کی سوچ ہو سکتی ہے. بجلی یہ دیتے نہیں، بل یہ لیتے ہیں. یہ دیکھیں نا، یہ منیر مستری صاحب نے، یہ ذہنی مریض نے آپ پر مسلط کر دیا ہے ان چوروں ڈاکوؤں کو، کیونکہ ان کو چور ڈاکو چاہیے. اس لیے انہوں نے آپ جو چوریاں کرنی ہیں. آپ کا کیا خیال ہے؟ اچھا ایک اور بات بتاتا ہوں آپ کو، آپ کی سمجھ میں آئے گی انشاءاللہ. آپ دیکھیں ایران سے کتنا پیٹرول سمگل ہوتا ہے، کبھی آپ نے اندازہ لگایا؟ میں آپ کو بتاؤں، کم از کم 100 ارب روپے کا مہینے کا پیٹرول جو ہے وہ ایران سے آتا ہے، جو کہ آ کے کراچی تک بکتا ہے. یہ آج تک جند جان پاکستان جی، کوئی ان کا ٹرک پکڑا گیا جو بھی لے کے آ رہا ہے ان کا؟ کبھی ان پہ دہشت گردوں نے حملہ کیا ہو؟ کبھی آپ نے سنا ہے کہ وہ 10 ٹرک آ رہے تھے ایران سے پیٹرول کے اور ان پر ڈاکل انہوں نے ٹیررسٹوں نے حملہ کر دیا، دہشت گردوں نے حملہ کر دیا؟ کبھی بھی نہیں آپ سنیں گے. دوسری بات، اربوں روپے کی گاڑیاں سمگل ہوتی ہیں کہاں سے؟ چمن بارڈر سے. وہ کون کرواتا ہے؟ کبھی آپ نے سوچا؟ ٹریلین، بلین نہیں، ٹریلین آف ڈالر کی افیم جو کہ کاشت ہوتی ہے، کہاں جاتی ہے؟ کہاں کاشت ہوتی ہے؟ چمن کے بارڈر کے ساتھ ساتھ. وہ علاقہ ہے کوئی 160 میل 170 میل کا، کلومیٹر کا. تو وہاں کیا ہوتا ہے؟ سب افیم. افغانستان سے لوگ آتے ہیں، صبح کام کرتے ہیں، رات کو واپس چلے جاتے ہیں بارڈر کراس کر کے. یہ 4 ارب روپیہ اس نے لگایا تھا. یہ جو ڈانچل ہے وہ آفتاب باجوے نے وار لگانے کے لیے. کیا فائدہ اس کا؟ اسی طرح لوگوں نے سرنگیں نیچے سے نکال کے راستے بنا دیے ہوئے اپنے کہ یہ تم اوپر رکھو، ہم نیچے سے آ جا رہے ہیں. تو یہ جن جان پاکستان جی سلسلہ ہے جو کہ آپ کو برداشت کرنا پڑے گا اور آپ کر رہے ہیں. میری آپ سے گزارش ہے، اگر آپ کو کال ملے مہنگائی کے خلاف مارچ میں، اب آپ کو یہ نہیں کہتا کیونکہ پی ٹی آئی والوں نے تو کچھ نہیں کرنا، یہ تو سب کمپرومائزڈ ہے، پتہ چل گیا. پہلے میں بھی کلپتا تھا لیکن اب کلپنے کا فائدہ کچھ نہیں جن جان پاکستان جی، اس لیے کہ یہ سب کمپرومائزڈ ہے. اب مجھے پتہ چل گیا، میں کسی کو بھی نہیں کہتا کہ آؤ بھی نکلو، کیونکہ مجھے امید ہی نہیں ہے کہ یہ سہیل افریدی بھی کچھ کرے گا. تو لہٰذا جن جان پاکستان جی، آپ نے اپنا ڈیفنس خود کرنا ہے. اپنے مہنگائی کو آپ نے کنٹرول میں خود لانا ہے. یہ جو 200 روپے سے اوپر لیوی کی مد میں آپ سے ٹیکس وصول کر رہے ہیں، یہ آپ نے روک تھام کرنی ہے اس کی. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. جن جان پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. عمران خان زندہ باد، اس کے چاہنے والے زندہ باد. السلام علیکم. اوے گولی کیوں چلائیو؟